बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, हम डिस्कनेक्ट हो गए थे। अभी भी ऑडियो क्वालिटी अच्छी नहीं है क्योंकि मुझे अपनी आवाज़ वापस आ रही है, लेकिन क्योंकि ये लोग मुंतज़र थे तो उनसे बात करते हैं माज़रत के साथ। मैं माज़रत चाहता हूँ, ये टेक्निकल प्रॉब्लम अचानक आ गई है, ऑडियो प्रॉब्लम एक आ गया। तो अभी सज्जाद साहब आए हैं, सज्जाद साहब से बात करते हैं। जी अल्लामा साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? भला यार साहब, अल्लाह ताला का एहसान है, आप खैरियत से कैसी हैं? तबीयत है? अल्लाह ताला का एहसान है। कभी तो नहीं आई आपको? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला के एहसान। चले भाई, वो तो आपको आनी है ना, वो तो मैं पूछूंगा आपसे। ठीक है भाई, देखते हैं किसको आती है। मेरे उस्ताद मोहतरम हज़रत अल्लामा व मौलाना हाफिज मोहम्मद बिलाल कादरी रिजवी दामद बरकातुहुल आलिया ने मुझे यहाँ पर भेजा है। वो खुद क्यों नहीं आए? आपके साथ मुनाजरा करने के लिए। वो खुद, क्या नाम है उसका? वो इस शर्त पर अल्लामा व मौलाना हाफिज मोहम्मद बिलाल कादरी रिजवी दामद बरकातुहुल आलिया, वो बिलाल रिजवी कादरी साहब खुद क्यों नहीं तशरीफ लाते हैं? हाँ, अगले हफ्ते आ रहे हैं। ओके जनाब। उसकी एक वजह है, वो क्यों नहीं तरावी आए। पढ़ रहे हैं। अभी जो आपका मुनाजरा चल रहा था ना, एक मौलाना के साहब के साथ मुनाजरा चल रहा था, कौन उसमें मौलाना? कोई मौलाना नहीं था इधर, वो लड़के की बात कर रहा है। वो कह रहा है कि बात चल रही थी मेरा, ना, कहता है मेरा मौकूफुन अलैहि में पढ़ रहा था। खजूर वाली हदीस पर। हाँ, खजूर खजूर। जी सुने बात, हाँ। इंतहाई आपने गैर संजीदगी का मुजाहरा किया। ये वजह है कि हमारे उलमाए इकराम आपके साथ मुनाजरा करने के लिए यहाँ नहीं आते आपके प्लेटफॉर्म पर। और इसकी दूसरी वजह कि हमारे उलमाए इकराम क्यों आपके साथ मुनाजरा करने को तैयार नहीं है ऑनलाइन, इसकी दूसरी वजह यह है कि आप किसी एक मौजू पर टिक कर बात नहीं करते। तो देखें, आपके उलमाए किराम अगर आना चाहते हैं ना, तो हम उसका वो अपने शराइत बता दें, ठीक है ना जी, और वो अपना हम सालिस रखेंगे। मैंने इसरार किया है अपने सालिस के पास शराइत होंगे ना, सालिस जो मॉडरेट करेगा, मैंने बहुत टाइम रखेगा, अपने एक इस मौजू पे बात करने, इस मौजू से खारिज नहीं होना, ठीक है ना। वो जो लड़का आपने की बात कर रहे हैं, वो लड़का आया था, वो खुद मुख्तलिफ मौजूआत को चढ़ रहा था, मुख्तलिफ हदीस का उसने जिक्र किया, तो मैंने उसकी बातों का जवाब दिया। वो अगर आपको लग रहा है कि मैंने एक मौजू पे नहीं टिका हूँ, वो आपकी गलत फहमी है, आपकी सूअ फ़हम है, आपकी समझ की कमजोरी है, ठीक है ना। उसने 5-10 मौजूआत को चढ़ा, तो मैंने उसकी बातों का जवाब दिया। क्या मेरे भाई? जी हेलो। अच्छा, अब मेरे उस्ताद मोहतरम ने मुझे यहाँ पर भेजा है, वो अगले हफ्ते इस शर्त पर आपके साथ खिलाफत के मौजू पर मुनाजरा करेंगे अगर आपने मेरे एक दलील का संजीदगी के साथ जवाब दे दिया। ये गलत बात तो है। अगले हफ्ते अगर उसने बहाना नहीं करना है ना, तो ये फिलान सवाल का जवाब दे दो, फिर हम मुनाजरा करेंगे। इसका मतलब है कि उसने मुनाजरा नहीं करना। साफ साफ कह दे मुनाजरा नहीं करना है ना, अदाकारी ना करो, अदाकारी ना करो। वो मेरी जिम्मेदारी है उनको यहाँ लेकर आना, वो मेरी जिम्मेदारी है। मैंने बहुत इसरार किया पहले ही से, उसके बाद ही उसने एतराफ कर लिया है कि वो मुनाजरा नहीं करने वाला आदमी है, ठीक है ना। जो मुनाजरा नहीं करता वो इस तरह की शर्तें लगाता है। उसने मुनाजरा करना है ना खिलाफत पर, अबू बकर उमर के इस्लाम वगैरह वगैरह पर, वो इधर आएगा, वो इधर वही वो शराइत अपना जिक्र करेगा। मैं शराइत के मानेंगे वो या नहीं मानेंगे, भाई बात है क्या ना, या हम कबूल करेंगे या नहीं करेंगे। अगर हमने तो कह दिया कि हम शराइत के लिए बहुत ही डील देते हैं। अब ये बात कहना कि तुम मेरे सवाल का जवाब दे दो फिर मैं आ जाऊंगा, तो उसका मतलब ये जो भी हम सवाल का जवाब देते हैं वो कहता है तुमने गलत दिया। उसका कौन डिसाइड करेगा कि हमने सवाल जवाब सही दिया, ठीक है। तो जो भी लाजमी बात है, आपने भागना है, आपने फरार करना। आपने तो तस्लीम नहीं करना कि मैंने जवाब सही दिया। जाए जितना मैं अच्छा सवाल जवाब का जवाब दे दूं, अभी कहेंगे कि भाई इस आदमी ने गलत जवाब दिया। अल्हम्दुलिल्लाह आपके शेख जिसको अल्लामा मौलाना वगैरह के आप अलकाब दे रहे ना, उसने अभी ही से उसने एतराफ कर लिया कि वो हमसे मुनाजरा करने वाला आदमी नहीं है। जी सर, संजीदगी से गुफ्तगू कर सकते हैं, की पास कर सकते, देखना है ये नहीं देखना कि आपने सही जवाब दिया। हम नहीं मालूम कि क्या कह रहे हैं भैया, आपकी आवाज रुक रही है। कब कभी साहब आप पे कब कभी तारी है। आप अपने अल्लामा को बोलें बगैर शर्त के इधर आ जाओ, मुनाजरे के शुरू रखना है तो रख दो, इस तरह की शर्त के फिलान सवाल के जवाब दोगे तो मैं मुनाजरा करूंगा। इसका मतलब ही यही है कि वो भागना चाहता है, क्योंकि जो भी हम जवाब देंगे वो कहेगा जवाब गलत है आपका, या नहीं है। जी आप शराइत की पासदारी कर रहे हैं या नहीं, सिर्फ और सिर्फ उन्होंने ये देखना है, ये नहीं देखना कि आपने जवाब क्या दिया है, आपने हमें सेटिस्फाई किया है या नहीं किया, ये नहीं देखना उन्होंने। सिर्फ क्या सवाल, क्या संजीदगी देखनी है। जी, खिलाफत के मौजू पर हमारा आज बहस होगा। उसके जब आपके उस्ताद आ रहे हैं आपके सामने, तो आप क्या बहस करेंगे? उस्ताद जब इसी मौजू पे मुनाजरा करेंगे ना, वो क्यों आएंगे अपना कीमती टाइम जाया करेंगे? आप जब उनके शागिर्द से ही बात नहीं कर सकते
اور بھائی جب آپ کے استاد خلاف، میں اب بات نہیں کرتا کیونکہ میری آواز واپس آ رہی، جب آپ کے استاد خلافت کے موضوع پہ مجھ سے مناظرہ کرنے آ رہے ہیں اگلے ہفتے، تو آپ اپنے استاد کا انتظار کریں، ہم بھی آپ کے استاد کا انتظار کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ وہ ایک شرط پر آئیں گے نا، جب آپ مجھ سے مناظرہ کر سکیں گے وہ ایک شرط پر آئیں گے یہاں پر، اگر آپ نے مجھ سے مناظرہ کر لیا سنجیدگی کے ساتھ، آپ سے پہلے مناظرہ ہو چکا ہے، آپ کو پہلے ہم شکست دے چکے ہیں کئی دفعہ، ٹھیک ہے نا، کئی دفعہ آپ کو شکست دے چکے ہیں الحمدللہ، یہاں پر وہ سب لوگ جانتے ہیں، سب لوگوں کو یاد ہے، وہ تو آپ تو کبھی تسلیم نہیں کریں گے کہ آپ کو شکست ہوئی، لیکن لوگ جانتے ہیں آپ کو شکست ہوئی، بھاگنے کی بات ہے نا، ٹھیک ہے نا؟ یہ بھاگنے کی بات ہے، بھاگ کیوں رہے ہیں آپ؟ میں بھاگ نہیں رہا، آپ کے استاد بھاگ چکے ہیں، آپ کے استاد بھاگ چکے ہیں، آپ کے استاد نے بھاگنے کا اعتراف اور اعلان کر لیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ کہتے ہیں میرے سوال کے جواب دے دو پھر میں مناظرہ کروں گا، اب کہتے ہو اس کے ساتھ مناظرہ کرو گے تو میں مناظرہ کروں گا، نہیں بھائی، آپ کے استاد نے جب کہا ہے ہم آپ کو ان کا احترام کریں گے، شاگرد کے ساتھ مناظرہ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ استاد کو لے کے آؤ، یا پھر آپ جھوٹ کہہ رہے نا، استاد نے یہ بولا ہی نہیں ہے، آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، کوئی آدمی ایسا ہے بھی بلال رضوی ایسے کسی بھائی پرچون والے کو تم نے مولانا بنا دیا، یہ تو بھاگنے کی بات ہوئی نا، ٹوپی لگا کے، ٹھیک ہے نا، کہ تو یار استاد ہے، میں کیا جان لوں کہ وہ آخر استاد ہے یا نہیں؟ آپ نے مجھے دیکھا ہے اور آپ پر کپ کپی طاری ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، آپ پر کپ کپی طاری ہو گئی ہے اور آپ بھاگنا چاہتے ہیں، وہ تو میرے یہی مسکراہٹ سے ظاہر ہے کہ میں کب کپا رہا ہوں نہیں کب کپا رہا ہوں، کب کپی کس کا نام ہے، انٹرنیٹ پہ سرچ کروں کب کپی کس کی لقب ہے، ٹھیک ہے، مناظرہ شروع کریں نا، مناظرہ شروع کریں، اب ٹائم ضائع کیوں کریں، یہ تو بھاگنے والی بات ہوئی نا، نہیں اگر آپ کے استاد آ رہے ہیں وہی بھاگتا ہے، تو میں آپ سے گفتگو نہیں کروں گا، آ رہے ہیں نہیں آ رہے وہ، آپ مجھے دیکھ کر بھاگ رہے ہیں نا، آپ مجھے دیکھ کر بھاگ رہے ہیں، میں آپ سے گفتگو کرنے لگا تھا، آپ نے کہا آپ کے استاد آ رہے ہیں، اور استاد جب آ رہے ہیں تو آپ سے کیا میں مناظرہ کرنا ہے، میں آپ کو استاد سے مناظرہ، آپ کو تو پہلے ادھر بات ہو چکی ہے نا آپ سے، ایک شرط پر آئیں گے، انہوں نے ایک شرط رکھی ہے، کیا شرط ہے؟ انہوں نے ایک شرط، آپ نے مجھے دیکھ کر آپ کے مذہب کو کب کبھی طاری ہو گئی ہے، اب آپ بھاگنا چاہتے ہیں، اس کا شرط کیا ہے بھائی؟ ایک شرط پر آ رہے ہیں، وہ شرط کیا ہے اس کا؟ کہ آپ پہلے مجھ سے مناظرہ کریں گے، پہلے خلافت کے موضوع پر، اچھا، اور وہ کس موضوع پہ مناظرہ کریں گے؟ وہ کس موضوع پہ مناظرہ کریں گے؟ موضوع پر کریں گے، خلافت کے موضوع، یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ وہی جو دلائل آپ دیں گے نا، آپ سے بہتر تو وہ دیں گے، میں ایک دلیل دوں گا، وہ دلائل جو آپ سے بہتر تو وہ دیں گے نا، اپنے استاد کو لے کے آؤ بیٹھے، کب کبھی صاحب جاؤ، یہ تم نے ڈرامہ بازی بند کر دو، تمہیں بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، او بھائی تمہیں یہ سفارش لانے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھائی مجھ سے تم مجھ سے مناظرہ کرو تاکہ میں اپنے استاد کو لے کے تم ویسے بھی کہہ دیتے نا کہ میں خلافت پہ آپ سے بات کروں، میں آپ سے بات کر لیتا، تمہارے مذہب میں جرت ہے، مجھے یہ ڈرامہ بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، انہوں نے کہا ہے نا، تمہارے استاد نے اگر مناظرہ کرنا ہوتا نا وہ خود آ جاتا، وہ بھی اگر جب اب اس نے کہہ دیا کہ میں خلافت کے موضوع پہ مناظرہ کرنا چاہتا ہوں تو میں آپ سے گفتگو نہیں کروں گا خلافت کے موضوع پہ، میں انتظار کرتا ہوں آپ کے استاد صاحب آ جائیں، آپ بھاگ رہے ہیں نا، نہیں آئیں گے وہ، جب میں آپ کے استاد کا منتظر ہوں، وہ نہیں آئیں گے، نہیں آ رہے، آپ بھاگ رہے ہیں نا، میں نے کہا، اب ہمارے علماء اکرام میں نے کہا بھاگے نا، اور بھائی اگر استاد آ رہے ہیں تو آپ دونوں اکٹھے آ جاؤ، چلو اگلے ہفتے دونوں اکٹھے آ جاؤ، علماء اکرام کو آپ نے چیلنج کیے اور انہوں نے چیلنج قبول کیے، ٹھیک ہے، اب آپ بھاگ رہے ہیں، وہ کیسے چیلنج قبول کیا، کیسے چیلنج قبول کیا کہ اگر کہہ رہے پہلے میرے شاگرد سے مناظرہ کرو، تم بھی پہلے، میرا بھی شرط ہے تم پہلے میرے شاگرد سے مناظرہ کرو، میرا بھی شرط ہے، میرے شاگردوں کے بہت سارے یوٹیوب چینل ہیں، کسی یوٹیوب چینل میں جب میرے شاگرد سے تم مناظرہ کرو، میرا بھی یہی شرط ہے، تم میرے شاگرد سے پہلے مناظرہ کرو پھر مجھ سے مناظرہ کر لیں، ٹھیک ہے نا، صحیح ہے، یہ تو بھاگنے والی بات ہوئی نا، نہیں تم اگر رکھ دو وہی شرط بھاگنے والی نہیں ہے، میں رکھ دوں تو بھاگنے والی ہے نا، مذہب میں جرت ہے، کب کبھی او بھائی تجھے اس ڈرامے کی ضرورت ہی نہیں تھی، یہ ڈرامہ مچا دیا اس نے، انہوں نے کہا ہے بس چھوڑ دو وہ شیخ کو لے کر، اب کبھی چلا جا، تجھے یہ ضرورت ہی نہیں تھی بھائی، تجھے ایسا ڈرامے